बच्चों अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। मैं कुलजीत कुमार, टीचर यूपीएस मनछत्र। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास 8 का जो है उर्दू का चैप्टर नंबर 15वां गौतम बुद्ध। गौतम बुद्ध जो एक सबक है, इसके बारे में आज हम थोड़ा पढ़ेंगे। गौतम बुद्ध के इसके सवाल करते हैं। सवाल नंबर 1 क्या है? गौतम बुद्ध का असली नाम क्या था और वो कहाँ पैदा हुए? देखो, गौतम बुद्ध का असली नाम सिद्धार्थ था। वो कपिल दस्तूर में पैदा हुए, जो नेपाल की सरहद के करीब शुमाली हिंदुस्तान का एक शहर है। ठीक है, तो अब सवाल नंबर 2 क्या है हमारे पास? गौतम बुद्ध ने किस उम्र में ज़िंदगी से किनारा कशी की? अब गौतम बुद्ध ने किस उम्र में ज़िंदगी से किनारा कशी की थी? गौतम बुद्ध 29 बरस की उम्र में ज़िंदगी से किनारा कश हुए। कितने साल की? 29 जो है साल की उम्र में। सवाल नंबर 3 क्या है हमारे पास? गौतम बुद्ध योगी और सन्यासी क्यों बने? वो योगी सन्यासी क्यों बने? गौतम बुद्ध योगी और सन्यासी सच की तलाश के लिए बने। किसके लिए? सच की तलाश करना चाहते थे वो। सवाल नंबर 4 क्या हमारे पास? अब गौतम बुद्ध की तालीमात में से 4 आला सच्चाइयाँ कौन कौन सी हैं? गौतम बुद्ध की तालीमात में से 4 आला सच्चाइयाँ दर्ज झेल हैं। कौन कौन सी हैं? दर्ज झेल हैं। ठीक है, इंसानी ज़िंदगी पहले क्या है? पहला पॉइंट, इंसानी ज़िंदगी अपनी जबली हैसियत में दुखों का मस्कीन है। तो दूसरा पॉइंट इसका क्या है? दुखों का सबब ख्वाहिशात हैं। दुख जो हैं, दुखों का सबब क्या है? ख्वाहिशात है। तीसरा क्या है? ख्वाहिशात को पैदा करने से रोका जा सकता है। क्या हो जाता है? रोका जा सकता है। जो यानी निर्वाण हासिल करने की कोशिश करना। तो चौथा क्या है इसमें? कड़ी तपस्या, सहल पसंद के बजाय मियाना रवि इख्तियार करना। सवाल नंबर 5 ये हमारे पास। अब 8 रासत राहों से क्या मुराद है? 8 रासत राहों से क्या मुराद है? देखो, इसका 8 जो क्या बताई थी इनने सच्चाइयाँ। सही इल्म, पहला इसमें से क्या है? सही इल्म। दूसरा क्या है? सही इरादा। तीसरा क्या है? सही कलाम। और चौथे में है सही अमल, जायज़ व हलाल की कमाई। पांचवा जो है हमारे पास, जायज़ व हलाल की कमाई, सही कोशिश, नेक ख्याल, सही गौर व फिक्र। ठीक है, इसी तरह से ये 5 सवाल जो थे इसमें आपके चैप्टर में। उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आई होगी। अब पढ़ेंगे कलाम अलिफ को कलाम बे के साथ मुनासिब तरीके से जोड़िए। देखो, अब ये जोड़ना है। ये सबक पढ़ोगे आप, खुद पढ़ोगे सबक, उसमें आपको ये बातें फिर मिलेंगी और खुद आप जोड़ सकते हो। देखो, गौतम बुद्ध अब ये क्या थे? इससे जोड़ेंगे हम बुद्ध मत के बानी। ऐसे दिया आपके उस पर, इससे जोड़ना है आपको। ये थे बुद्ध मत के बानी। गौतम बुद्ध जो थे बुद्ध मत के बानी थे। ठीक है, ये इसके साथ। अब कपिलवस्तु क्या होता है? शुमाल हिंदुस्तान का एक शहर। शुमाल हिंदुस्तान का एक शहर था ये। ठीक है, कपिलवस्तु क्या था? शुमाल हिंदुस्तान का एक शहर। दूसरे के साथ। अब तीसरा योग क्या होता है? मजहबी वर्जिश। ठीक है, योग आप लाओगे इधर, मजहबी वर्जिश, उसको योग बोलते हैं। अब क्या है? 4 आला सच्चाइयाँ कौन कौन सी है? ये क्या था? बुद्ध मत की बुनियादी तालीमात थी। ठीक है, बुनियादी तालीमात जो थी बुद्ध मत की, ये इसके साथ आप जोड़ेंगे। इसके साथ 4 सच्चाइयाँ, ये इसके साथ। ठीक है, रास्त फिक्र क्या होता है? रास्त फिक्र क्या था? रास्त फिक्र था 8 रास्तों में से पाक। 8 रास्तों में से एक, 8 रास्तों में से एक है ये थी। ये इस तरह से जो आपका
میچنگ، یہ جو الف سے بے سے مناسب طریقے سے جو جوڑنا تھا، یہ جوڑنے کا کام. اب دیکھو دوبارہ سے پڑھتے ہیں اس کو. گوتم بدھ مت کا بانی. ٹھیک ہے. کپل وستو کیا تھا؟ شمالی ہندوستان کا ایک شہر. یوگ کیا ہوتا ہے؟ یوگ تھا مذہبی ورزش اس ٹائم. 4 اعلیٰ سچائیاں کون کون سی ہیں؟ بدھ مت کی بنیادی تعلیمات. ٹھیک ہے. راست فکر کیا ہے؟ راست فکر ہے 8 راست راہوں میں سے ایک. ٹھیک ہے. تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو تھوڑی سمجھ آئی ہوگی. اب آگے اس کے کچھ خالی جگہیں ہیں، جگہوں کو پڑھتے ہیں. دیکھو خالی جگہیں پر کیجئے. خالی جگہیں پر کیجئے. اس میں کیا کیا ہے؟ پہلے میں کیا بھرنا ہے اب؟ ہاں تو اب کیا اس کا پارٹ فرسٹ، پہلا پارٹ کیا ہے؟ اگر بنیاد درست ہے تو ڈیش ڈیش درست ہے. ادھر کیا آئے گا؟ زندگی. کیا آئے گا؟ زندگی. زندگی درست ہے. ٹھیک ہے. درست ارادہ ہی نروان کی راہ. نروان ادھر کیا آئے گا؟ نروان کی راہ دکھاتا ہے. اب اس میں کیا ہے؟ غلط گفتگو ڈیش ڈیش کو دعوت دیتی ہے. غلط گفتگو جھگڑے دیتی ہے نا، جھگڑے کو. جھگڑے کو دعوت دیتی ہے. ٹھیک ہے. اگر غلط گفتگو کریں گے کوئی. بد چلنی سے دور رہنا اور ڈیش ڈیش کرنا. بد چلنی سے دور رہنا اور خدمت خالق. اس میں کیا آئے گا؟ خدمت خالق، یعنی خدا کی خدمت خالق کرنا. ٹھیک ہے. خدمت خالق کرنا. تو اب کیا ہے؟ محنت اور ڈیش ڈیش سے اپنے لیے روزی کمانا. محنت اور ایمانداری. کیا آئے گا؟ ایمانداری. محنت اور ایمانداری سے اپنے لیے روزی کمانا. ٹھیک ہے. یہ کوشش جاری رکھنا کہ ذہن ڈیش ڈیش نہ ہو. یہ کوشش جاری رکھنا کہ ذہن پر پورا گندا نہ ہو. کیا ہے؟ ذہن پورا گندا نہ ہو. ٹھیک ہے. اس بات کا خیال رکھیں. ذہن کو پوری طرح ڈیش ڈیش رکھنا. ذہن کو پوری طرح بیدار رکھنا. کیا رکھنا؟ بیدار رکھنا. ٹھیک ہے. درست طریقے سے ڈیش ڈیش. دیکھو درست طریقے سے ڈیش ڈیش کرنا. درست طریقے سے سوچ بچار کرنا. کیا کرنا؟ سوچ بچار کرنا لکھا ہے. ٹھیک ہے. ڈیش ڈیش کرنا، سوچ بچار کرنا. ٹھیک ہے. اب کیا ہے؟ اب ہمارے پاس ہے، اسی میں اب ہم پڑھتے ہیں. تھوڑی لینتھی ہو جائے گی ویڈیو، لیکن چلو. اب گوتم بدھ کے حالات زندگی پر 10 جملے لکھے. کیا لکھنا ہے؟ 10 جملے. حالات زندگی جو ہے گوتم بدھ کے کیا تھے؟ 10 جملے آپ نے بنانے ہیں. کوئی سے سبق پڑھ کے آپ دوسرے بھی بنا سکتے ہو. جو یہاں پہ یہ نہیں، تو آپ دوسرے بھی بنا سکتے ہو. ٹھیک ہے. دیکھو پہلا کیا ہے اس میں؟ بدھ کا اصل نام سدھارتھ گوتم تھا. دوسرا کیا ہے؟ وہ ایک شہزادہ تھا. ٹھیک ہے. ہو گئے 2 جملے. تیسرا کیا ہے؟ 16 سال کی عمر میں اس کی شادی ایک شہزادی سے ہو گئی. ہو گئے 3 جملے. وہ اس کے ساتھ 10 سال تک رہا. یہ ہو گیا 4 جملے ہمارے پاس. 25 سال کی عمر میں اس نے ایک بار شکار کے دوران کچھ تکلیف دہ باتیں دیکھیں. اس نے کیا کیا؟ 25 سال کی عمر میں. ہو گیا 5 جملے. اب دیکھو چھٹا گیا. اس نے ایک بیمار آدمی دیکھا، پھر ایک بوڑھا آدمی اور اس کے بعد ایک جنازہ نکلتے دیکھا. ٹھیک ہے. یہ ہو گئے 5 جملے. 6. اب تکلیف دہ مناظر نے اس کے دل کو گہرائی تک چھو لیا. تو وہ ہو گئے 7. وہ انسانی
مصیبتوں کی وجہ جاننے کے لیے ایک گیان جو کہ من کی تلاش حاصل کرنے کے لیے گھر سے چل پڑا۔ ہو گئے 8۔ 9واں کیا؟ وہ 7 سال تک ادھر ادھر بھٹکتا رہا۔ ہو گئے 9۔ 10واں آخری کیا؟ آخر کار وہ ایک پیڑ کے نیچے بیٹھ گیا اور وہ وہاں لگاتار 7 دن تک بیٹھا رہا اور آخر اسے گیان حاصل ہو گیا۔ تو اسی طرح سے امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ جو سبق ہے اس میں کلیئر ہوا ہوگا، کوئی سمجھ تھوڑی آئی ہوگی۔ تو خدا حافظ۔